अलादीन। और ये कोई पागल सा था, पता नहीं क्या था। पहली दफा ये सेट पे आया। अब यकीन करें कि जब डायरेक्टर साहब ने कहा कि ये फैसल है और ये, तो ऐसे मेरा हाथ पकड़ के ना, तो न सलाम न दुआ, और ये हाथ पकड़ के देख रहे। क्या देखा था हाथ में भाई? सलाम दुआ किए। क्या हुआ था? एक लड़की से पहली दफा मिल रहे हो, इतनी टॉप के हीरोइन, और उसका हाथ पकड़ के देखना शुरू कर दिया भाई? क्या नहीं, और लकीरें देख रहे। आपकी शुरू से केमिस्ट्री का शौक है? नहीं, केमिस्ट्री का बिल्कुल शौक नहीं था। तो क्या देख रहे? मैं बताता हूँ। मुझे पहली दफा, क्योंकि मैंने कभी मेरी दूसरी फिल्म थी, और मैंने कहा बाबरा शरीफ के साथ फिल्म में काम करने, तो जाहिर है जहन में तो होता है ये मुझे अच्छा, ये मैं अपने आप नर्वस कर रही हूँ। मैं नर्वस करने की, मैं तो बल्कि खुद नर्वस, मैं ये बताना चाह रहा हूँ। मैं भी नर्वस था जब मैं इनके साथ पहला शॉट करा। दो नर्वस बैठे। आप बिल्कुल भी नहीं थे। खबरदार, कानून आ गया, घबराओ मत। ओए गुंडे, खंजर फेंक दो। अगर कुछ किया तो ये पिस्तौल खींच के मारूंगा। सीधा हो जा, सीधा हो जा। लड़की, हैबत खान का दिमाग काम कर रहा है, सब समझ में आ गया। अभी भी मौका है कि अपना बयान बदल सकती हूँ। आप जो चाहें कर लें, मैं आपकी कोई बात नहीं मानूंगा मोहतरमा। मोहतरमा, मोहतरमा, जो प्यार ढकोस ले। कानून को आवारा करने की कोशिश मत करो लड़के, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। अभी पता चलेगा। आइए अभी पता असलम। यस सर। इन दोनों को लॉकअप में बंद कर दो। वाह, इन दोनों को बंद करो। लड़की को छेड़ रहा था, मैंने रंगे हाथों पकड़ा इसको। शट अप। यू शट अप। बंद कर दो इन दोनों को। बंद कर दो इन दोनों को। ब्लडी फुल नॉनसेंस। कौन नॉनसेंस? ये थाने में क्या दादागिरी हो रही है? ले भाई कसम मेरी, मैं काट लूंगा। तुम मेरी कमीज पकड़ के रखो। देख लूंगा तुम सबको। अब्बा, अरे चल, तूने तो फंसवाया। आपने तो ऐसे से सील किए थे उसमें। आप मैं नर्वस था, तो मैंने कहा अब मैं जाके साथ क्या बात। और मैं सुस्त, मैंने नहीं पकड़ा। मैंने कहा मैं सुस्त हूँ, आप फास्ट, मैं सुस्त हूँ, मैंने हाथ नहीं पकड़ा। नर्वस होके हाथ पकड़ लेने में कोई बुरा भी नहीं मानता। इसलिए कि आपको पता है कि अगर आप किसी से नर्वस हो, आप बातें करने में आप ज्यादा नर्वस होते हैं बनस्बत अगर आप पहले की आप फिजिकली टच कर लेना किसी को, तो फिर आप ये बहुत काम की बात बता रहे हैं। आपकी ये नौजवान नस्ल के बहुत काम है। ये वो बातें जो किताबों में लिखी जाएंगी कि अगर आपने फिजिकली टच कर लिया, आपने आइस ब्रेक कर लिया। आइस ब्रेक। मैं अपनी तरफ से आइस ब्रेक पर था ये 14 साल की। वो मैंने आइस ब्रेक करने की कोशिश की थी। और वो कहाँ तक कामयाब हुआ? हाँ, मेरे ख्याल में पहले दिन से ही हमारी दोस्ती हो गई थी। पहले दिन से ही बेतकल्लुफी। अच्छा, बाबरा में ये क्वालिटी है कि ये मैंने अभी तक याद है। सॉरी, मैं आपकी बात काट रहा हूँ। काट दो भाई, काट दो मुझे बात काट। मुझे अभी तक याद है जब हाथ देख के तुम्हें हाथ छोड़ा, तो उसके बाद ये गाना गा रही थी, मुझे गाना भी याद है आज तक। क्या यार, एक मिनट जरा सा गुनगुना दो मेरा भाई प्लीज। वो गाना, पहली मुलाकात, हाथ पकड़ा अभी, लकीरें देखी हैं, उसके बाद का सॉन्ग। काला सा काला मेरा काला है दिलदार। ये गाना आप गा रहे थे? ये गा रही थी? ये गा रही थी भाई, मैं भी गा रहा क्या? हाँ एग्जैक्ट। शायद तुम गा रहे। नहीं, मैं नहीं गा रहा था, तुम गा रही थी। इसलिए कि मुझे ये याद है कि मैंने हाथ छोड़ा तो ये गाना शुरू हो गया था। तो मैं किसी और के लिए गा रही हूँ। ये भी हो सकता है। मुझे काले मर्द पसंद है, मतलब टॉल डार्क हैंडसम। काले मर्द पसंद है, काले मर्द पसंद है, काली कमीज, काले पैंट, काला कोट प्रिंटेड हो। बता दें, आप बता दो। मैंने आपको क्या कहा? आप बड़े अच्छे लग रहे हैं। आज इन्होंने मुझे कहा बहुत अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, बाबरा को कैसा पाया आपने एक क्लिक के हिस्से से? जब स्क्रीन के ऊपर एक सीन में दो आर्टिस्ट होते हैं, ये कहाँ तक वो एक कोऑपरेटिव है? मैं ये बताता हूँ कि मुझे इतना पता है कि जब फिल्में मुझे ऑफर होती थी तो मुझे कहते हाँ जी लड़की को आना चाहिए बाबरा के साथ। अच्छा ठीक है। और फिर एक तो ये कि हाँ ठीक है जी हमारा एक पेड़ बन गया। के साथ भी आप हीरो आए? नहीं, अंजुमन के साथ नहीं। क्यों? उनका कद बहुत लंबा था मेरे। यार नीचे पटरा रख के काम कर लेते हैं।
تو لیکن میرے ساتھ یہ ہوتا تھا کہ میں کہتا ہاں ٹھیک ہے ہمارا پیر بنا ہوا ہے تو ٹھیک ہے بابرا کے ساتھ فلمیں آفر ہوتی تھیں. اس کے بعد مجھے یہ ہوتا تھا کہ آئی یوزڈ ٹو لک فارورڈ ٹو دا فرسٹ ڈے آف شوٹ. اور میں جب بھی مجھے ہوتا تھا کہ اچھا دوسری فلمیں بھی ہوتی تھیں کوئی اور ایکٹریس ہوتی تھی لیکن بابرا کے ساتھ جو جس دن شوٹ ہوتا تھا اس دن آٹومیٹکلی میرے اندر ایک انرجی ہوتی تھی کہ اچھا مزہ آیا. واقعی حقیقت ہے. ہم لوگ ہنستے مذاق کرتے رہتے تھے نا. سارا یہ بھی ویسا نہیں تھا کہ موڈ بنانے بیٹھ جائے اور یہ میں بھی بھی کوئی وہ موڈ نہیں تھا. بنانے بیٹھ جاؤں کہ اب رونے والا سین ہے چلو بیٹھ کے پہلے روئیں. اس طرح نہیں ہوتا تھا. پہلے یہاں روئے پھر وہاں ہنس پڑے کیمرہ بند ہو تو ہنس پڑے وہاں پھر رو پڑے اس طرح سے ہمارے. تو اس لیے میرا بڑا یہ ہوتا تھا کہ کہ مزہ آنا ہے کہ اچھا بابرا کے ساتھ شوٹ ہے تو اب سارا دن اب ہنستے رہنا ہے. یہ گھر سے کھانے پکوا کے لے آیا کرتی تھی ہم مزے سے اس کے گھر کے یہ کبھی کھانا نہیں بنا کے لاتا تھا. اتنا کنجوس ہے قسم سے. اس کی کنجوسی کی تو مثالیں ہیں وہ مجھے پتا ہے زیادہ. ارے اپنی صحت نہیں بنائی اتنا کنجوس ہے. لیکن ماشاءاللہ اس کے پاس اتنا پیسہ ہے. میں کہتی ہوں خدا کے لیے کچھ اپنے پہ خرچ کرو. کرتا رہتا ہے خرچ لیکن پتہ نہیں اندر کھانے کچھ. اور پھر میں آخر اس کو آج یہ کہنے پہ مجبور ہو گئی. میں نے کہا دیکھو تم کبھی نہ کبھی تو مرو گے تو کیا اپنے فیونرل پہ تم اپنا یہ سارا پیسہ لگاؤ گے کہ بہت اچھی دیگیں پکے بہت کچھ ہو. کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ مطلب کیا چاہتے ہو بھائی؟ نہیں میں بالکل پہلی بات ایسا یہ ہے کیوں نہیں کھلا کراتے؟ پہلی بات یہ ہے کہ میرے پاس کوئی اتنا پیسہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ نہیں اللہ کا شکر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے توبہ میرا کرو یار، مطلب ہے کہ- اللہ گناہ کا توبہ کر لو. توبہ مذاق نہیں. پتہ کیا برا ہوتا ہے. آپ ایسے نہیں کرو فیصل پلیز. ایسے کر لو ایسے کر لو. ایسے کر لو. یار کتنے پتہ کیا ہیرو ہیروئن ہوتے ہیں ایک دوسرے کو تحفے بھی دیتے ہیں یار. یہ ہوتا ہے بالکل. کتنی فلمیں کی کوئی تحفہ دیا انہوں نے آپ کو؟ میرا نہیں خیال. کیا مطلب کیا دیا؟ کیا دیا بولو بھائی. let me see now. یار کچھ نہیں دیا جو اتنا یاد کر رہے ہو. اور میں نے کچھ دیا تمہیں. ایک دفعہ میں نے اس کی جیکٹ بورو کی تھی. بس بورو کر نہیں سکتی مس ہوں. کولمبو جب ہم کرنے گئے ہوئے تھے تو اس زمانے میں نئی ڈرین پائپس آئی تھی جینز اور میں پہن کے وہ جہاز سے اترے گی تو میں جینز دیکھتے ساتھ ہی اس نے کہا کہ یہ کہاں سے لی ہے تو نے. میں نے کہا یہ تو میں ابھی نیا بینکاک سے لے کر. اچھا بس یہ مجھے چاہیے. اور مس کولمبو اگر آپ دیکھیں تھرو آؤٹ اس فلم میں میری جینز پہنی. اور پھر اس نے واپس لی. دیکھیں نا اگر میں نے پہن ہی لی پوری فلم کے اندر تو تم چھوڑ ہی دیتے. چھوڑ دیتے. مطلب واپس لے لی اور وہ آج تک پہن رہے اور اس سے اور وہ کیا بول رہی ہے کہہ رہی ہے اور وہ آج تک پہن رہی ہے. اور اگلے دن اس نے مجھے دکھائی کہ میں نے اس پہ پیچ لگایا ہے. آج کل فیشن ہے تو میں نے یہ پھٹ گئی تھی میں نے اس کے اندر پیچ لگا کے وہ میں نے ابھی ایک تک نیا رکھی ہوئی ہے فیشن بات. دیکھ لیں. وہ سب آپ کی وجہ سے رکھا ہوگا آپ نے پہنی تھی. ابھی تک رکھی ہوئی میں نے وہ جین بالکل پھٹنے والی ہوئی ہے اور ابھی تک رکھی ہوئی. ہاں یہاں سے پھٹ گئی. یار اس کا پوچھا بنا لو اب اللہ کا کیا وہ کام آ رہی ہے کسی. اچھا آپ لوگوں نے آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے مجھے کہ آپ نے بہت اچھے ماحول میں کام کیا ہوا ہے. گانا پکچرائز کرانے میں آپ کو کس ہیرو کے ساتھ آپ نے اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل کیا کہ یہ بہت اچھا گانا پکچرائز کراتے ہیں؟ یہی تھا. یہی تھا. ہاں اس کے ساتھ کوئی ایسے گانے تھے جس میں ڈانسز بھی تھے اور اس طرح سے ماڈرن قسم کے. دیکھتے ہی دیکھتے پیار ہو گیا. دیکھتے ہی دیکھتے پیار ہو گیا. تیرے بنا جینا دشوار ہو گیا. میں گمسم سوچتا رہا. میں گمسم سوچتا رہا اور دل سرے سے فرار ہو گیا. وحید مراد صاحب کے ساتھ بھی آپ کی فلم ہے. جی وحید مراد صاحب تو میں کہتی ہوں کہ ان جیسا تو کوئی پیدا نہیں